तो आज़ादारी एक ऐसा एक लज्जत है उस इबादत में कि कुछ भी हो आज़ादार ज़रूर ऐसे मौक़ों पे निकलते हैं और अपनी आज जो भी आप देख रहे हैं यूके की लाइफ में मसरूफियात को तर्क करके वो इस पुरसे में शामिल हैं, वो इस आज़ादारी में शामिल हैं। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ अलामा साहब मौजूद हैं और आज एक बार फिर अपनी आंखों से मुशाहिदा कर रहे हैं किस तरह से आज़ादारान हुसैन यहाँ मैनचेस्टर में अपनी मोहब्बत का मुवद्दत का इज़हार कर रहे हैं। अलामा साहब, क्या मैसेज है आज के दिन के हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की याद में होने वाली मजालिस, जुलूस, आज़ादारी के बुनियादी तौर पर दो अहम मैसेज होते हैं। एक तो वाक़या करबला की याद मनाई जाती है, लोगों को आगाह किया जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनके ख़ानदान, उनके बावफ़ा साथियों के साथ किस तरह यजीद ने और यजीदी लश्कर ने जुल्म किया, और दूसरा उस वाक़या करबला से हमें क्या सबक मिलता है उसे लोगों के सामने बयान करना मकसूद होता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी जान, अपने घर वाले, अपने बच्चों की जानें कुर्बान करके मुसलमानों को ये मैसेज दिया है कि ज़िंदगी में अगर कभी ऐसा मोड़ आ जाए कि इस्लाम और दीन की बका के लिए जान की कुर्बानी देना पड़े तो जान की कुर्बानी दे के इस्लाम और दीन को बचाओ, वो सबसे ज़्यादा अहम है। और असल इन जुलूसों का मकसद भी वही होता है जो मकसद शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है, ताकि लोगों के अंदर इस जज्बे को पैदा किया जाए, ये अक़ीदा परवान चढ़े कि इस्लाम हमारे लिए सबसे ज़्यादा अहम है। हमारे साथ जनाब मौलाना जॉन जैदी साहब भी हैं, ये हमारे साथ मुख्तलिफ प्रोग्राम्स आप देख रहे हैं। बहुत शुक्रिया, आपकी जो तबलीग और आपकी जो खिदमात है वो माशाल्लाह उससे इस्तिफ़ादा हम कर रहे हैं। क्या मैसेज आपका, और इसमें अगर हमारे जो व्यूवर्स जो इंग्लिश में नौजवान देख रहे हैं प्रोग्राम, उनके लिए क्या मैसेज देंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हल मिन नासिर यंसुरना। मेरे मौला, मेरे आका हुसैन ने जो सदा बुलंद की थी करबला के मैदान में, कौन है जो इस मकसद में मेरा साथ देगा? आप देख लें कि मोमिनीन का हजूम यहाँ है और मौला की सदा पर लब्बैक कहता हुआ यहाँ जमा हुआ है मैनचेस्टर की इस मेन रोड पर। और फिर सबसे बड़ी बात ये कि इसमें अहले सुन्नत भाई भी शामिल हैं, और ये उस शहादतों का सिलसिला है जो अभी ताज़ा रहबर शहीद आगा शहीद रहबर आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली ख़ामनाई ने जो शहादत का नज़राना पेश किया है, उसकी बदौलत शिया सुन्नी इत्तेहाद में इतना बुलंद जो है ना मंजिल चली गई है कि माशाल्लाह अब हर जगह आपको शिया सुन्नी इकट्ठे नज़र आएंगे। और ये पैगाम हुसैनी है हकीकत में, क्योंकि हमने अगर दुश्मन का मुकाबला करना है तो एक होके करना है, और यही मकसद हुसैन है। इमाम हुसैन की शहादत ना सिर्फ अहले तशी के लिए नहीं है, सुन्नियों के लिए नहीं है, तमाम मुसलमानों के लिए है, तमाम इंसानियत के लिए है। इसलिए हमने इसको फ़ायदा उठा के इससे हमने जो है वो मज़ीद इसको आगे बढ़ाना है, परचम अलम अब्बास को हमेशा बुलंद रखना है। फॉर रिस्पेक्टेड यूथ आई वुड लाइक टू से, प्लीज़ कम फॉरवर्ड and contribute your ideas with us, because you are the only one who are closest with Imam Zamana alayhi salam. You are the best friend of Imam Zamana alayhi salam. So come forward and contribute and share your ideas with us. Let's do work together. This is a teamwork. So if we do work together, inshallah we will work together and we will achieve together. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. जनाब अलामा गुलाम अकबर साकी साहब मौजूद हैं। कई सालों से हम भी इनको देख रहे हैं, यूके में अपनी दीन की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। अलामा साहब, आज का ये जो आज़ादारी का जो एक मौसम है, एक जो समा है, इसमें एक उस वक्त भी हुसैन अलैहिस्सलाम जीत गए, आज हुसैनी जीते हुए महसूस हो रहे हैं 28 फरवरी के बाद। किस कदर आप इसमें लोगों का ज़्यादा इस तरफ राग़िब अंदाज़ जो है वो देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जलूस आज़ाद जो इस वक्त पूरी दुनिया में स्याह लिबास में मज़लूम करबला की आज़ादारी के लिए दुनिया घरों से बाहर सड़कों रोडों पर मौजूद है, ये जवाब है इमाम की सदा का कि हल मिन नासिरिन यंसुरना।
اور کربلا اب اتنی پھیل گئی ہے کہ اس کی کوئی حد اور سرحد کا اندازہ ہی نہیں لگا سکتا. اور یہ جلوس سے ازاں جو ہے یہ کسی مسلک، فرقے یا ایک مذہب کے لیے نہیں ہے. یہ ظالم اور مظلوم کا فرق بتاتا ہے. وہ قوتیں، وہ اذہان، وہ سوچ جو ظلم سے، ظالم سے نفرت کرتی ہے، وہ مظلوم کی حمایت کرتی ہے. اور مظلوم کی حمایت گھر بیٹھ کے ہو نہیں سکتی. مظلوم کی حمایت کے لیے گھر سے نکل کر احتجاج میں، ماتم میں، عزاداری میں، پروگرام میں آنا لازم ہوتا ہے. آپ دیکھیں اس جلوس میں سبیلیں لگی ہوئی ہیں، غیر شیعوں نے بھی لگائی ہوئی ہیں، اور تمام مکاتب فکر کے لوگوں کی نمائندگی ہے. اور یا حسین کی صدائیں بلند ہیں. لبیک یا حسین کہتے کہتے اب الحمدللہ حسینیت فتح یاب ہو گئی ہے. حسین زندہ باد، یزید مرد آباد کی صدائیں پوری دنیا میں گونج رہی ہیں. حسینیت زندہ باد، یزیدیت مرد آباد کا اب واضح نعرہ لگ چکا ہے، جس کو کوئی روکنے والا ہے نہ یہ رک سکتا ہے. انشاءاللہ یہ فاطمہ زہرا کے لال کی وہ صدا جب وہ تنہا کہہ رہے تھے ہے کوئی جو میری مدد کرے، وہ یہ تھا نتیجہ. امام قیامت تک کے لیے بلا رہے تھے کہ کون ہے جو میری اس صدا پہ میرے ساتھ کھڑا ہو جائے. ہم سب امام کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا، ایک اور سوال علامہ صاحب کہ اسے چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. یہاں پہ آنا ایک بہت بڑا، ہم بھی ساری زندگی فٹ پاتھوں پہ کھڑا ہو کے ہم دیکھتے رہے. شیعوں کو ایک دیواریں تھی، اس میں آگاہی نہیں تھی. اس کا دستور نرالا دیکھا. اس جو آ گئے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ جس نے سبق یا یہ جو آگے ہیں یہ عظیم اجر کے مستحق ہو گئے، اور ان کو سلسلے کو جاری رکھنا ہے. جو یہاں سے لے کے جائیں اثر، اس کی تاثیر آگے پہنچائیں. یہاں سے حاصل کر کے جاتے ہیں کہ دیکھیں آپس میں کتنی مروت ہے. کوئی کسی کو نہیں جانتا، مگر جو آ رہا ہے اچھا لگ رہا ہے. ایک دوسرے سے مروت ہے، جڑے ہوئے ہیں. یہ ایک ایسی مضبوط زنجیر ہے عزاداری سید شہداء کی، جس نے عزاداروں کو جکڑا ہوا ہے اپنی محبت اور اپنے نظم و ضبط میں. تو اس نظم و ضبط کو بڑھاتے جانا چاہیے. جہاں بھی کہیں ظالم ظلم کرے اس کی مزاحمت کے لیے اور مظلوم کی حمایت کے لیے یہ جلوس درس دیتا ہے کہ کھڑے ہونا ہے اور میدان میں اترنا. سبحان اللہ. بہت شکریہ علامہ صاحب، بہت مہربانی. جناب علامہ غلام اکبر ساکی صاحب کا ناظرین آپ نے اظہار خیال سنا. اور بہت بڑا ایک میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق ہے، پنجتن پاک کا آپ پہ سایہ ہے کہ جو یہاں پر آپ آنے میں کامیاب ہوئے ہیں. یعنی کامیابی اس ضمن میں کہ شیطان آپ کو بار بار جو ہے وہ شبہات میں ڈالے گا، دھوکہ دے گا، ایسا نہیں کرنا، ویسا نہیں کرنا. لیکن اب حسینی بننا جو ہے وہ آپ کے انداز مختلف ہو سکتے ہیں. جیسے اس سے پہلے ہمارے اہل سنت بھائیوں کی سبیل آپ نے دیکھی ہے، وہ اس انداز سے اپنا حسینی ہونا جو ہے وہ اس کا اظہار کر رہے ہیں. تو اس میں آپ کا طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے، لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ کس کیمپ میں ہیں. تو ماشاءاللہ جوک در جوک لوگ جو ہیں وہ حسینی کیمپ میں آ رہے ہیں. اور آپ یہ مناظر ناظرین دنیا کے جس بھی کونے میں موجود ہیں، آپ کے بھی یہی جذبات ہیں، لیکن یہاں پر اس وقت مانچسٹر UK میں جو جذبات ہیں وہ آپ اہل بیت ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں. جی ناظرین، ہمارے ساتھ سسٹر عالمہ غزالہ شیرازی صاحبہ موجود ہیں. آپ بھی دین کی خدمات سر انجام دے رہی ہیں. خواتین کے حوالے سے سسٹر بتائیے گا ان کے جذبات اور یہ کس قدر ضروری ہے چھوٹے چھوٹے بچوں کو اس جلوس اعزاء میں لانا، مجلس اعزاء میں لانا، یہ کس قدر ایک ٹریننگ کا باعث ہوگا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ و ملائکاتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. یہ آپ نے بہت اچھا کویسچن کیا ہے کہ لیڈیز کا کیا کردار ہے اس میں. تو آپ یاد رکھیں کربلا میں جو لیڈیز کا کردار ہے نا، وہ ہمارے لیے نمونہ ہے، وہ ہمارے لیے نمونہ ہے، اور ہم اس نمونے کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں. جیسے کربلا کی ماؤں نے اپنے بچوں کو تیار کیا ہے نا شہادت کے لیے، اور ہر ماں یہ چاہتی تھی کہ میرا بچہ شہید ہو جائے اور میں شہید کی ماں بنوں. اسی طرح یہ مائیں بھی کوشش کر رہی ہیں، اپنے بچوں کو لے کے پرام میں ڈال کے لا رہی ہیں، چلتے ہوئے بچوں کو لا رہی ہیں، اٹھا کے بچوں کو لا رہی ہیں، کہیں کہیں بچوں کو لا رہی ہیں. آج یہ مانچسٹر نہیں لگ رہا، یہ کربلا لگ رہا ہے.
ये नजफ टू करबला जो होता है ना, वॉक होता है, ये वो वॉक लग रहा है कि लोग इस तरह चीज़ें लेके रास्ते में बैठे हुए हैं। कोई इस तरह किसी को खाने नहीं पेश करता, ना कोई गर्मियों में लेके बच्चे बाहर निकल सकता है। बच्चे वो ही लेके निकलेगी जिसकी माँ के दिल में सैयदा ज़ैनब आलिया की मोहब्बत होगी और उनको पुरसा देने का जज्बा होगा। ये जज्बा बाहर निकालता है। इतनी गर्मी में, इस मौसम में बच्चों को लेकर चलना, ये माँ की तहारत का सबब है कि ताहिर माँ है और ताहिर औलाद है और ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए जा रही है। आप देख लीजिएगा पूरे रास्ते में माएँ किस तरह अपने बच्चों को लेके जा रही हैं और रास्ते में कितनी नियाज़ें बट रही हैं। कोई भूखा नहीं रह रहा, कोई प्यासा नहीं रह रहा, कोई घबराया हुआ नहीं है। आपने जैसे अभी ईरान में देखा, माएँ घबराई नहीं है। ईरानी माँओं की तरह ये माएँ भी घबराती नहीं है। ये अपने बच्चों को सिखा रही हैं, बता रही हैं करबला हमारे दिलों में है, हमारे रूहों में है, हमारी बातों में है। इस कौम को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ सैयदा ज़हरा मूसवी साहिबा भी हैं और अभी ख़वातीन की और बच्चों की जो बहुत बड़ी तादाद है और आज़ादारी में वो भी शामिल हैं और इस मैसेज में ख़वातीन का किस कदर किरदार है, ख़ास तौर पे असीरान के जब दौर में हम देखते हैं कि आज जो भी हुसैनी हैं ये जो नाम ले रहे हैं ये हज़रत बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा का सदका है। इस पर हमारी बहन के जो ख्यालात हैं वो आप तक पहुँचा। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बेशक बहुत बड़ी तादाद इस वक्त ख़ुहरान की और उनके साथ मासूम नन्हे बच्चे इस जुलूस में शामिल हैं। बिल्कुल उसी तरह इसकी पैरवी कर रहे हैं जैसे करबला के मैदान में इमाम हुसैन के साथ जनाब ज़ैनब कुबरा। आज जो करबला हम तक पहुंची है उसमें सबसे अहम किरदार अगर किसी ने अहम किरदार अगर अदा किया तो जनाब ज़ैनब कुबरा ने। जनाब ज़ैनब कुबरा ने करबला को करबला तक हमारे दिलों तक पहुंचाया और जो जनाब ज़ैनब कुबरा के साथ जो नन्हे मासूम बच्चे और जो ख़ुहरान वहाँ मौजूद थीं, जो मस्तूरात थीं, अगर आप देखें आले मोहम्मद के घर की मस्तूरात थी, कितने मज़ालिम कितने जुल्म उन पे ढाए गए। इमाम हुसैन की याद में मैं और आप यहाँ जमा है और इमाम हुसैन की याद को ताज़ा करने के लिए, करबला को ताज़ा करने के लिए, क्योंकि करबला फ़कत 1400 साल पहले का कोई वाक़या नहीं है, करबला एक ज़िंदा मौजिज़ा है जो मेरे और आपके दिलों में पेवस्त हो चुका है। जैसे मैं और आप ज़ियारत इमाम हुसैन का वो जुमला कहते हैं ना, कल्बी वले कल्बिकुम, के मेरा दिल इमाम हुसैन के दिल से पेवंद खा चुका, जुड़ चुका है। क्योंकि जितने भी बाज़मीर है, ज़रूरी नहीं कि वो किसी ख़ास मसलक से, किसी ख़ास मज़हब से, किसी ख़ास फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखे, नहीं, जिसका दिल भी बाज़मीर है, जिसका दिल भी ज़िंदा है, उसमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद मौजूद है। जी नाज़रीन, हमारे साथ बहुत ही मशहूर शख्सियत, किसी तारुफ के मुताज नहीं, अहले बैत टीवी पर मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स आप इनके देख रहे हैं। जनाब अल्लामा सैयद अज़हर हुसैन नकवी साहब हमारे साथ हैं। नकवी साहब, कई सालों से और जिस इमाम बारगाह में इस जुलूस का इख्तिताम होता है, जाफरिया इस्लामिक सेंटर, वहाँ पे भी काफ़ी सालों से ये खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। अल्लामा साहब, कैसा देख रहे हैं लोगों का जो जज्बा है, हर साल दिन ब दिन इसमें जुलूस में तादाद भी बढ़ रही है, अवेयरनेस बेदारी का जो सिलसिला है, कितनी आप इसमें इम्प्रूवमेंट देख रहे हैं हर साल की तरह? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 2002 में यहाँ आया था एज ए रेजिडेंट आलम की हैसियत से। उस वक्त ये पोजीशन नहीं थी, लोग बहुत कम थे, इस तरफ लोगों का रुझान बहुत कम था। लेकिन जूँ जूँ लोगों में बेदारी आती गई, शऊर आता गया, लोगों को पता चलता गया कि ये जुलूस क्यों निकाला जाता है, ये मातमदारी क्यों होती है, तो लोगों ने बड़े जोश के साथ, चाहे वो अहले सुन्नत से हों या अहले तशय्युअ से हों, बड़े भरपूर अंदाज में उन्होंने शिरकत की है। अब ये मसला वहाँ तक जा पहुँचा है कि तकरीबन 7000 तक ये क्रॉस कर गया है। तो हर साल ये होता है जो पहले संडे आता है। तो इन 22-24 सालों में जो मैंने देखा है, ज़ाहिर उस वक़्त जो बच्चे थे आज वो जवान हैं, तो माशाल्लाह इन मुल्कों में रहकर इस जोश के साथ इस आज़ादारी को मनाना, मैं समझता हूँ कि इस ज़माने का ये मौजज़ा है। जी अच्छा अल्लामा साहब, इस साल जो अयाम अज़ा हैं ये किस कदर मुख्तलिफ हैं और
جو اس دور میں ہم گزر رہے ہیں, جو آج کے یزید ہیں ان کو بھی شکست ہوئی ہے, آج کے جو ابن زیاد ہیں ان کو شکست ہوئی ہے, آج کے جو حسین علیہ السلام کے ماننے والے ہیں ان کو فتح ہوئی ہے, تو کس قدر اب زمانے کی آنکھیں جو ہیں وہ کھل رہی ہیں, وہ بیداری کی طرف, جسے کہتے ہیں نا قوم کو بیدار تو ہو لینے دو, تو یہ بیداری کی طرف کتنا بڑا قدم یہ والا سال ہے؟ اگر بہت اچھا سوال کیا آپ نے. جب سے یہ سلسلہ ایران پر حملوں کا شروع ہوا ہے اور رہبر معظم کی شہادت ہوئی ہے, وہ لوگ کہ جو کل خلاف تھے, بڑی عجیب باتیں کرتے تھے, انہوں نے بھی مان لیا کہ نہیں یہ حق پہ ہیں اور یہی حقیقت ہے. ہم سمجھتے تھے کہ یہ حق پہ نہیں ہے, ہم حق پہ ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نہیں, حق پہ یہی لوگ ہیں کہ جہاں بھی مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے یہ قوم ہے کہ جو احتجاج کرتی ہے, یہ قوم ہے کہ جو میدان میں نکلتی ہے, یہ قوم ہے کہ جو قربانیاں دیتی ہے. آپ دیکھ لیں آج کا یزید جو ہے وہ مر چکا ہے, اس لیے کہ آج تک جو لوگوں کو دھوکے میں رکھا گیا تھا, لوگوں کو وہ چیزیں نہیں بیان کی گئیں, وہ چیزیں حقیقت نہیں پہنچائی گئی, آج گھر گھر وہ پیغام پہنچ گیا ہے اور لوگ بیدار ہو چکے ہیں. یقین جانیے کہ جب ہم اپنے دوسرے بھائیوں کے زبان سے یہ مسائل سنتے ہیں خوشی بھی ہوتی ہے اور دعا گو بھی ہیں کہ پروردگار اور ان کو توفیق دے کہ وہ آئیں اور ہمارے ساتھ شرکت کریں اور دیکھیں کہ یہ احتجاج کس لیے کیا جا رہا ہے, کس بات پہ احتجاج کیا جا رہا ہے. یقین جانیے کہ اگر نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام مدینے سے نہ نکلتے تو یہ اسلام تو بیمار ہو چکا تھا. پیغمبر اسلام کے 50 سال جانے کے بعد اس میں بدعتیں آ چکی تھیں, اس میں خرافات آ چکے تھے, حلال محمد کو حرام محمد قرار دیا جا رہا تھا اور حرام محمد کو حلال کیا جا رہا تھا. لیکن حسین ابن علی نے کہا کہ نہیں, ایسا نہیں ہونے دیں گے, اور فقط تنہا نہیں نکلے حسین اور چھپ کر نہیں نکلے حسین. جب مدینے سے چلے ہیں تو امام نے میسج دے دیا کہ میں کیوں نکل رہا ہوں, انی لم اخرج عاشرا ولا باطرا ولا مفسدا ولا ظالما, میں حکومت کے لیے نہیں نکل رہا, میں لڑائی جھگڑے کے لیے نہیں جا رہا, میں فتنہ و فساد کے لیے نہیں جا رہا. تو پیغمبر کے نواسے آپ کیوں جا رہے ہیں؟ کہتے ہیں بل خرج تو لإصلاح امت جد رسول اللہ, میں اپنے جد کی امت کی اصلاح کے نکل. اور آج یہ جو احتجاج کیا جاتا ہے یہ اسی پیغام کو پہنچایا جاتا ہے کہ آئیں دیکھیں حسین نے یہ اتنا بڑا جو احتجاج کیا تھا, جس کے اوپر اپنا پورا کنبہ کٹوا دیا تھا, آخر وہ کیا چیز تھی؟ وہ یہی دین تھا. اسی دین کی حفاظت کے لیے نواسہ رسول نے اپنا سب کچھ قربان کر دیا. لیکن کل بھی دین زندہ تھا, آج بھی دین زندہ ہے, رہتی دنیا تک زندہ رہے گا. جب تک دین زندہ رہے گا حسین زندہ ہے, اور جہاں تک حسین زندہ ہے علی بھی زندہ ہے, مصطفیٰ بھی زندہ ہے. تو لہذا یہ الحمدللہ بیداری آ رہی ہے, شعور آ رہا ہے, لوگ دن بدن جو ہے ماشاءاللہ اس چیز کی طرف جوق در جوق جو ہے, جیسے کہ وہ کہا گیا ہے نا کہ جب لوگوں کو اسلام کا پتہ چلے گا تو یدخلون فیہا, بڑی جلدی سے اس میں داخل ہونے کی کوشش کریں. آج لوگ الحمدللہ بہت کنورٹ ہو چکے ہیں تشیع کی طرف, اور جو نہیں بھی ہوئے وہ بھی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کہتے ہیں آواز حق یہی ہے, حق کی آواز یہی ہے. تو یقیناً جہاں علی ہوگا وہاں حق ہے. اور علاوہ صاحب جو کنورٹ ہو رہے ہیں بغیر کسی خوف کے اور لالچ کے, یہ بھی چیز ہے. اگر وہ دیکھ کر ان کے سامنے یہ جو معرکہ ہوا ہے وہ اس کو دیکھ کر, کیونکہ ان کو آج تک پتہ ہی نہیں تھا, ان تک آج تک یہ پیغام پہنچے ہی نہیں تھا, تو جب انہوں نے یہ دیکھا کہ جنہیں ہم رافضی کہتے ہیں, جنہیں ہم کافر کہتے ہیں, حقیقت میں مسلمان بھی یہی ہیں, دیندار بھی یہی ہیں, اسلام کے محافظ بھی یہی ہیں. اور آپ یقین جانیں کہ یہ جتنی بڑی طاقتیں ہیں کوئی کسی سے نہیں ڈرتا, لیکن حسینیوں سے ڈرتے ہیں, اس لیے کہ حسینی جان نثار ہیں, حسینی جان قربان کرنے سے دریغ نہیں کرتے, گھبراتے نہیں ہیں, بلکہ ہم کہتے ہیں کہ اگر ہمیں شہادت مل جائے تو ہم زندہ ہو گئے ہیں. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ جو یہ نظریہ رکھتے ہیں
कि जब हम मर गए तो हम जिंदा हो गए, तो इस कौम से लड़ेगा कौन। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह साहब, बहुत खूबसूरत अल्फाज में आप मैसेज दिया आपने। अल्लामा साहब के अल्फाज सुने नाज़रीन, और साथ ही साथ नवाखानी जारी है, आज़ादारी का सिलसिला जारी है, और बहुत बड़ी तादाद है। विम्सलो रोड शायद कुछ 4-5 माइल होंगे यहाँ पे, जो लोग ही लोग हमें नज़र आ रहे हैं। और इस वक्त एक और शख्सियत हमारे प्रोग्रामों में जो हमेशा आते भी रहे हैं, जनाब मौलाना सैयद वक़ार हसन साहब, उनके ख़यालात जानते हैं। मौलाना साहब क्या फरमाएंगे? आप भी काफ़ी अरसे से देख रहे हैं, आज़ादारी का सिलसिला जारी है, और आप एक नई नस्ल को भी आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो क्या देख रहे हैं? नई नस्ल जो है, अमूमन हमें ये होता है कि वो दीन की तरफ कम राग़ब है, लेकिन यहाँ रज़ाकार देख लें, यहाँ के मुंतज़मीन देख लें, मुझे ज़्यादातर तो यंगस्टर ही नज़र आ रहे हैं। तो ये कितनी बड़ी तब्दीली है और कितनी बड़ी एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है कि वो गाज़ी अब्बास के अलम के तले हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अहले बैत टीवी का, हमेशा की तरह कि आज के 404 के मरकज़ी जुलूस को, मैनचेस्टर के मरकज़ी जुलूस को कवरेज देने के लिए। और किसने कहा है कि हमारी है करबला, हक बात तुम कहो तो तुम्हारी है करबला, जिसने नबी के दिल पे उतारी हैं आयतें, उसने हमारे दिल पे उतारी है करबला। तो करबला का ताल्लुक़ जो है ये मसलक से बाहर है, और जो भी हुसैनी है, जो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को अपना हुर्रियत और अपना लीडर मानता है, उसके लिए ये शब आशूर की तरह आज दर खुला हुआ है कि आओ और यजीद के लश्कर को छोड़कर हुसैन के लश्कर में शामिल हो जाओ। और यकीनन ये आज़ादारी जो नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हो रही है, जिस तरह से आपने इशारा फरमाया कि यहाँ पर नौजवानों की तादाद अल्हम्दुलिल्लाह आज ज़्यादा है, इसलिए कि नौजवान इस अलम अब्बास को, जो हज़रत अब्बास ने 9-10 मुहर्रम को थामा था, आज इंशाल्लाह उसको लेकर आगे बढ़ रहे हैं। और ये बता रहे हैं कि हुसैनी परचम कल भी जिंदाबाद था, हुसैनी परचम आज भी जिंदाबाद है। ये कल भी यजीद मुर्दाबाद था, आज भी यजीद मुर्दाबाद है। इसलिए पैगाम है आम इंसानियत के लिए, किसी मसलक से कैद से बाहर निकल के, कि आइए इन जुलूसों में, इन आज़ादारी के प्रोग्रामों में शिरकत करें और अपना ताल्लुक़ रसूल खुदा के साथ पहुँचाएँ। अपना बताएं रसूल खुदा के साथ कि आपका ताल्लुक़ क्या है। अभी आपने कुर्बानी की हज़रत इब्राहीम की याद में, आप हज़रत इब्राहीम की उम्मत में नहीं हैं, आप हज़रत रसूल खुदा की उम्मत में हैं। तो जब हज़रत रसूल खुदा की उम्मत 10 मुहर्रम को इमाम हुसैन शहीद हुए, तो यकीनन हर इंसान का फ़र्ज़ है कि कुल्ला सालोकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फ़िल कुर्बा के तहत आए और जुलूस अज़ा में शिरकत करें, रसूल खुदा को पुरसा दें, हज़रत फ़ातिमा ज़हरा को पुरसा दें, और इमाम हुसैन के कत्ल में जितने भी शरीक थे, अल्लाहुम्मा लान अव्वल ज़ालिमिन ज़लमा हक़्क़ मोहम्मद वाले मोहम्मद, वो जो पहला है और जो आखिरी है, जिन्होंने जुल्म किया मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, उन सब से बरायत का ऐलान करें, उन सब पे से दूरी का इजहार करें। और इन आज़ादारी के जुलूसों में शिरकत को इंशाल्लाह जहाँ पर भी होंगे आगे मुहर्रम और सफ़र के जुलूस, इंशाल्लाह सारे मोमिनीन और मुसलमीन सब कोशिश करें कि अपने अपने शहरों में इनको हाज़िर होके लब्बैक या हुसैन का नारा लगाएं और अपनी शिरकत को यकीनी बनाएं। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, बहुत मेहरबानी। अच्छा नाज़रीन, इस वक्त कुछ हेल्प कर रहे हैं कसवर वड़ाइद साहब, बैरिस्टर हैं पेशे से, लेकिन मुहिब्बे अहले बैत हैं माशाल्लाह। आप मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में इनको देखते रहते हैं। वड़ाइद साहब आज ये ड्यूटी कर रहे हैं, इसका मकसद क्या है? और बच्चे भी आपके साथ हैं, कितना एक इत्मीनान होता है इस किस्म के काम करके? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इकबाल ने कहा था कि इस्लाम के दामन में बस 2 ही तो चीज़ें हैं, एक तैग यदुल्ला, एक सजदा शब्बीरी। तो इस ड्यूटी का मकसद ये है कि अगर दीन को पाना है, इस्लाम को पाना है, तो इमाम हुसैन को पालो। आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जो हुसैन से मोहब्बत करता है, खुदा उससे मोहब्बत करता है। तो मोहब्बत का तकाजा ये है कि जैसी उसकी सीरत है वैसे बन जाओ, जो उसका फरमान है उस पर अमल कर लो, जो उसने किया वो लोगों के बताओ। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि खुदा उस शख्स पर रहम करे जो हमारे अम्र को ज़िंदा करे। पूछा गया कि आपका अम्र क्या है? फरमाया कि हमारी सीरत को पढ़े, हमारी मीठी मीठी बातें लोगों को बताए, तो लोग हमसे मोहब्बत करेंगे। तो आज ये आज़ादारी का जुलूस, आज़ादारी के जुलूस में जो शमूलियत, हमारी माएँ बहनें बच्चे बड़े बुज़ुर्ग सब जो आए हैं, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं।
इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत के बाद उनसे वफादारी का इजहार कर रहे हैं, अज़ादारी में शमूलियत साबित करके पैगंबर गिरामी और सईदा खतून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा के साथ अपनी वफादारी और ताज़ियत पेश कर रहे हैं कि या सैयदा, हमें आपके बच्चों की कुर्बानियों और उनके ऊपर होने वाले दुखों और मजालम का अफसोस है, अब इससे मिलेगा क्या? बाग जन्नत पे खड़ी देख रही हैं ज़हरा, कौन आता है मेरे लाल का पुरसा देने, तो इससे मिलेगा क्या? आपको जन्नतुल फिरदौस मिलेगी। एक शायर ने क्या खूब कहा था कि एक आंसू के बदले मिलता है घर फिरदौस में, किस कदर हुसैन ने जन्नत को सस्ता कर दिया। आओ मुसलमानों, आज तुम्हारे नमाज रोजे तमाम इबादत के बाद एक ही ख्वाहिश है कि जन्नत मिल जाए। हम इस मकतब अहले बैत से, अहले बैत टीवी से हम आपको दावत देते हैं, आओ जन्नत तो दूर की बात है, जन्नत के सरदार को पालो। जन्नत के सरदार से जब दोस्ती हो जाएगी, जन्नत के सरदार के मुहिब बन जाओगे, जन्नत के सरदार के वफादार बन जाओगे, अज़ादार बन जाओगे, तो फिर जन्नत भी मिलेगी, अमन भी मिलेगा, सुकून भी मिलेगा। हमारा एक और भी पैगाम है, अज़ादारी सिर्फ रोने और पीटने का नाम नहीं, सिर्फ मातम करने का नाम नहीं। अज़ादारी आपको जुर्रत देती है, आपको इस्तिकामत देती है, आपको ताकत देती है। कैसी ताकत? तागूत के खिलाफ खड़ा होने की। आज आपने देखा पूरी उम्मत मुसलमान सिर्फ हुसैनी अक़दार की बदौलत, हुसैनी मज़ाहमत की बदौलत मुत्तहद और यूनाइटेड हो चुकी है। फ़िरका वरीयत का 99% खात्मा हो चुका। हुआ क्या है? कुछ हुसैनियों ने तागूत को ललकारा और उनके सामने मज़ाहमत की। हुसैनी जज्बा जब लेकर उठे तो पूरी दुनिया पे छा गए। तो दुनिया ने मान लिया जो हुसैन का मानने वाला है वो जुर्रतमंद भी होता है, वो बाकिरदार भी होता है, वो बाशियार भी होता है, और मैदान में खड़ा होने वाला होता है, वो भागने वाला नहीं होता। इसलिए एक शायर ने क्या खूब कहा था, बहुत ही खूबसूरत अंदाज है कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो ये जो हुसैनी जज्बा है, ये हमें अपने घरों के अंदर, अपने घर, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर तुम दुनिया में इनकलाब लाना चाहते हो तो तहजीब नफ्स का आगाज़ खुद से करो, दुनिया खुद ब खुद बदल जाएगी। तो हमें ये चाहिए कि हम इस अज़ादारी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जो हमीयत, गैरत, इबादत, जुर्रत का पैगाम लेकर जाएं और आलम इस्लाम को ये पैगाम बताएं। जब इस ऊपर अमल करेंगे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जो है वो यूनाइटेड हो जाएगी। आज आप देखें इस जुलूस के अंदर सिर्फ अहले तशय्यो नहीं है, यहाँ पे अंदर अहले सुन्नत भी हैं, यहाँ पे गैर मुस्लिम भी मौजूद हैं। वो किस बात के लिए यहाँ आए हैं? वो इस बात के लिए आए हैं कि हुसैन अलैहिस्सलाम मजलूम हैं। आका करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर आपके पास चॉइस हो कि आपने जालिम बन के रहना है या मजलूम बन के रहना है, तो मासूम फरमाते हैं आप मजलूम बन के अपनी ज़िंदगी गुजारें, क्योंकि मजलूम की आह जो है वो तो अर्श उला तक जाती है, और रब करीम जो है वो भी मजलूमों का साथी होता है, और बिलाखिर हक, सच और मजलूमियत की जीत होती है। जब हम कहते हैं सैयद शहदा, मजलूम करबला, तो इसका मतलब ये है मजलूम के होने के साथ साथ जो आपके पास मज़ाहमत की ताकत है, जो कुव्वत है, उसको भी इस्तेमाल करना है। जो इंसान, जो कौम तागूत के सामने डट कर खड़ी नहीं हो सकती। कलाम मुकद्दस के अंदर जब एक नबी अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का जो वाक़या आता है, जब तालूत और जालूत की जंग हो रही थी, तो आपने देखा कि किल्लत जो थी वो कसरत पर गालिब आ गई थी। तो इसलिए आज हम सब ये अहद करते हैं कि हम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होने के नाते, अज़ादारा ने इमाम हुसैन होने के नाते, हम उम्मत को यूनाइटेड करने के लिए और इस परचम हुसैन अलैहिस्सलाम के नीचे सबको इकट्ठा करने के लिए मिलजुल कर हम काम करेंगे। उसके लिए इमाम हुसैन के ये अज़ादार और ये प्लेटफार्म जो अहले बैत का प्लेटफार्म है वो हाज़िर है। मेरी दुआ है कि रब्बे ज़ुल जलाल ये दुआ अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। ये दुआ सैयद मोहसिन नकवी की है, इसका अजर और सवाब भी उनको जाए। सैयद मोहसिन कहते हैं कि या रब्बे जहाँ, पंजतन पाक के खालिक, मेरी कौम का दामन गम शब्बीर से भर दे, बच्चों को अता कर अली असगर का तबस्सुम, बूढ़ों को हबीब इब्ने मज़ाहिर की नज़र दे, कम सिन को मिले वलवले यौन मोहम्मद, हर एक जवां को अली अकबर का जिगर दे, माओं को अता कर सानी ज़हरा का सलीका,
بہنوں کو جناب سکینہ کی دعاؤں کا اثر دے. جو پردہ زینب کی عزادار ہیں مولا, محفوظ رہیں ایسی خواتین کے پردے. غم کوئی نہ دے مولا ہم کو سوائے غم شبیر, شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے. سر پر ہو صدا پرچم عباس کا سایہ, سر پر ہو صدا پرچم عباس کا سایہ. محسن کی دعا ختم ہے مولا اب اس میں اثر دے. آمین. جزاک اللہ, بہت شکریہ. بہت سا ننھا سا ذاکر ہے, اس سے نوحہ سنتے ہیں. جی جی بسم اللہ. بسم اللہ. عباس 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 we the Shia today gather the son of Ali. We all remember, we all till dawn shall all together will cry for the son of Haydar. But you did not drink the water. Abbas, Abbas, Abbas. Salawat. صلی علی محمد والی محمد. جی ناظرین, ایک اور دوست ہمارے ساتھ عزادار, اور ہر سال مختلف جگہوں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کوریج ہے ہماری اہل بیت ٹی وی کی طرف سے, وہاں پر کچھ جو شرکاء ہیں ان کے خیالات کا اظہار ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. تو کیا دیکھ رہے ہیں بھائی آج, اور اس سال جو سلسلہ ہے خاص طور پہ 28 فروری کے بعد آج کی یزیدیت کی شکست, آج کی حسینیت کی فتح, اس تناظر میں آج کا یہ سال کس قدر اہم ہے, اور تمام لوگوں کو اب آنکھوں سے پتہ چل گیا. شاید 1400 سال پہلے امیجن کرنا مشکل تھا کہ کم تعداد میں لوگ کیسے شہید ہو کے بھی کیسے جیت گئے, لیکن اس سال جو ہے ذرا آسانی ہو گئی ہے آپ کے خیال میں؟ بالکل 100%. اور میرے اپنے لائف ٹائم میں اور ہمارے جو آباء و اجداد ہیں ان کے لائف ٹائم میں یہ ایک ایسی پہلی واضح دلیل ہے. وہ تمام لوگ جو سوالات اٹھاتے تھے وہ خاموش ہو چکے ہیں. یہ جو سانحہ جو 28 فروری کے بعد ہوا, اس نے پوری دنیا کو ایک نئی سمت دے دی ہے. جس طرح کربلا جو ہے وہ ایک چراغ کی مانند تھا جو ایک کہکشاں بن گیا اور مسلسل پھیلتا ہی چلا جا رہا ہے, لیکن اس کے اندر ایک نئی روح آج کے زمانے سے نوجوان نسل میں جو سوالات اٹھتے تھے, جو پریشانی اور بین الاقوامی سطح کے اوپر جتنے چیلنجز کا سامنا تھا, میرے خیال سے ایک چیز واضح ہو گئی ہے, اور وہ یہ کہ حق اور باطل جو ہے وہ کبھی بھی اکٹھے ایک راہ پر نہیں چل سکتے, اور اس دنیا کی چند آسائشوں کی خاطر کسی صورت بھی باطل کے ساتھ جو سمجھوتا ہے وہ نہیں ہونا چاہیے. یہی بقا ہے, یہی حق ہے, یہی حسینیت کا راستہ ہے, یہی خامنائی کا راستہ ہے. بہت شکریہ, بہت مہربانی. میرے ساتھ ساتھی کو ہوسٹ میزبان کسی تعارف کے محتاج نہیں سید علی مصطفیٰ موسوی بھائی ہمارے ساتھ ہیں. موسوی بھائی, آج بھی آپ اس جلوس کو دیکھ رہے ہیں, جلوس اعزاء میں لوگوں کے جذبات کو دیکھ رہے ہیں, اور اس سال کا جو جلوس ہے یقیناً ایک بہت بڑی ایک فتح کا اعلان بھی ہے. جو 1400 سال فتح تو ہے ہی, لگاتار جاری ہے, لیکن اس دور میں جو فتح ملی ہے حسینیوں کو وہ بھی ایک میسج آ رہا ہے. اس پر آپ کے کیا تاثرات ہیں؟ جی بہت شکریہ فاروق بھائی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس وقت ہم مینچسٹر میں, جس طرح سے فاروق بھائی نے بتایا کہ مرکزی جلوس کے اندر موجود ہیں, اور ایک بہت بڑی تعداد خواتین, مرد و حضرات, بچوں, بزرگوں کی سب کی یہاں پر موجود ہے. اور یقیناً جو میسج پوری دنیا کو جا رہا ہے وہ شیعت کی جو استقامت ہے, اور آپ نے دیکھا ہے کہ حالیہ ایام میں جس طرح سے پوری دنیا کے اندر, پورے جہان میں مکتب تشیع کا جو ڈنکا بجا ہے, اور جو قدموں میں لرزش نہیں آئی بڑی بڑی قربانیوں کے بعد, اس کی جو بنیادی وجوہات ہیں وہ مکتب سید الشہداء امام حسین علیہ السلام ہے. اور اس کا درس ہمیں کربلا سے ملتا ہے, کیونکہ واضح الفاظ میں, جلی الفاظ میں امام حسین علیہ السلام نے فرمایا, ادئی و ابن الدئی قدرک زنی بین استتین بین ذلت و ذل ہیہات من الذلہ, یعنی کہ ناپکار کے ناپکار فرزند نے مجھ کو اس دورائے کے اوپر لا کے کھڑا کر دیا جہاں سے دو راستے ہیں, ایک ذلت کا راستہ ہے اور ایک ابدی حیات کا اور عزت و شرف.
کا راستہ ہے تو ذلت ہم سے دور ہے. ہیہات من الذلہ، یعنی کہ جس طرح سے کہا جاتا ہے کہ الموت اولا من رکوب العار، یعنی کہ ذلت کے ساتھ زندگی جینے سے موت جو ہے وہ قطرے بہتر ہے، بلکہ اولا ہے. تو یہ جو درس ہے، یہ جو ہمیں بچپن سے ان مجالس کے ذریعے سے درس دیا جاتا ہے کہ ذلت کی زندگی سے عزت کی موت بہتر ہے. تو جب بچپن سے آپ اس درس کو سنیں اور اس کے اوپر کاربند رہیں تو یقیناً اس پوری قوم کی جو اپ برنگنگ ہوئی ہے، جو ہم پروان چڑھتے ہیں شروع سے، تو اس میں ہم کو سکھایا یہی جاتا ہے کہ ذلت کی زندگی سے موت بہتر ہے. جھکانا نہیں ہے سر، سرنڈر نہیں کرنا. اگر آپ حق کے اوپر ہیں اور حق کی بات کرنے سے بھی ہچکچانا نہیں ہے. تو پوری دنیا نے دیکھا کہ اس وقت جو عملی جو تصویر ہے کہ الموت اولا من رکوب العار، اس کو جو ہے وہ عملی جامہ جو ہے وہ کس طرح سے تشیع نے پہنایا، اور اس کے دور رس فاروق بھائی اس کے جو نتائج ہوں گے وہ دور رس ہوں گے. ابھی فی الحال سامنے سے لوگ بات کر رہے ہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، مگر پوری دنیا کے اندر جو حریت پسند ہیں، جو آزاد خیال لوگ ہیں، جو اوپن مائنڈڈ لوگ ہیں، جو کسی دوسرے مکتب کو، دوسرے لوگوں کو سننا چاہتے ہیں، ان کو سمجھنا چاہتے ہیں، تعصب سے بالاتر ہیں، وہ اس چیز کو بہت ہی سنجیدگی سے لے رہے ہیں کہ آخر یہ قوم کیسی قوم ہے جو کہ مظلوم ہے مگر ان کے قدموں کے اندر لرزش نہیں ہے. اور آخر یہ لرزش پیدا کیوں نہیں ہو رہی، یہ کیوں سامنے سے دیکھ رہے ہیں کہ قوتوں کو مگر ان کے قدم ڈگمٹاتے کیوں نہیں. تو جب وہ ریسرچ کرتے ہیں تو وہ سید الشہداء امام حسین السلام کی ذات گرامی تک پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ یہ درس ہم نے کربلا سے لیا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بہت شکریہ موسی بھائی. ذکر ہم کرتے رہیں گے حشر تک شبیر کا، ذکر ہم کرتے رہیں گے حشر تک شبیر کا، معتبر ہے یہ طریقہ قلب کی تطہیر کا، اور درد سے نا آشنا کیا جانے کیا ہے کربلا، درد والا ہی کرے گا تذکرہ شبیر کا. تو یہ جو بھی اس وقت عزاداری کا سلسلہ تھا، یہ خاص بفیض پنجتن پاک علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ کا خاص کرم آپ نے یہ جلوس دیکھا.